ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। खुश आमदीद। मैं अस्मा खानम तिलक गवर्नमेंट उर्दू हायर प्राइमरी स्कूल हॉसपेट डिस्ट्रिक्ट बेल्लारी से। तो प्यारे बच्चों, मैं आप तमाम का इस ई क्लास में तहे दिल से खैर मकदम करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप तमाम अपनी दरसी किताब माँ मशक़िया क़लम के साथ इत्मीनान से बैठे होंगे और मेरी समझाइश को बगौर सुनेंगे। तो बच्चों, आज हम पंजुम जमात के माहौलियाती मुताल्ला बाब 9 से ग़िज़ा सबक़ का तीसरा हिस्सा के मुताल्लिक़ जानकारी हासिल करेंगे। तो बच्चों, हमने पिछले सबक में क्या क्या सीखा था? ग़िज़ा के तग़ज़ियात की याद दहानी की थी, ग़िज़ा के ज़राए और ग़िज़ा की दस्तयाबी से अपने आप को वाकिफ़ करवाए थे और बच्चों, ग़िज़ाई निज़ाम पर असरअंदाज होने वाले अवामिल को समझने के बाद मुख्तलिफ़ जगहों के ग़िज़ाई इख्तिलाफ़ात को समझ चुके थे। तो बच्चों देखिए, ये हैं तग़ज़ियाई अनाज। ये जो तग़ज़ियाई अनाज हैं, ये तग़ज़ियात का ख़ज़ाना रखते हैं और हमारे बड़े बुज़ुर्ग भी इन्हीं अनाजों का इस्तेमाल किया करते थे। डॉक्टर भी इन्हीं अनाजों को खाने की सलाह देते हैं, फिर भी हमारी ग़िज़ाई आदतें तब्दील हो चुकी हैं। तो बच्चों, आज हम इस नशिस्त में इन्हीं बातों पर रोशनी डालेंगे। तो चलिए बच्चों, आज की नशिस्त में हम क्या क्या सीखेंगे? ग़िज़ाई आदतों की तब्दीली से सेहत पर पड़ने वाले असरात को समझोगे और बच्चों, ग़िज़ा के इसराफ़ का मतलब समझोगे और ग़िज़ा को महफूज रखने के तरीक़ों को भी समझ पाओगे। तो बच्चों, हाँ बच्चों, हम जो ग़िज़ा खाते हैं, हमारी ग़िज़ा मौसम, सर्दी, गर्मी, बारिश के लिहाज से तब्दील तो होती है और बच्चों, हमारे ख़ानदान के मख़सूस रिवायात, अक़ायद हमारी खाई जाने वाली ग़िज़ा पर असरअंदाज होते हैं और इसका फ़ैसला करते हैं। यानी कुछ लोग सिर्फ सब्ज़ख़ोर होते हैं, कुछ हमाख़ोर होते हैं। और बच्चों, इसके अलावा हमारी रियासत कर्नाटक में ग़िज़ाई इख्तिलाफ़ात हैं। किस तरह से शुमाली कर्नाटक में उगाई जाने वाली फसलें अलग हैं, जनूबी कर्नाटक में उगाई जाने वाली फसलें अलग हैं और साहिली कर्नाटक की फसलें अलग होने के बावजूद बच्चों, शुमाली कर्नाटक में उगाई जाने वाली फसलों को जनूबी कर्नाटक और साहिली इलाक़े दोनों जगह पर भी इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पर हम बच्चों, हमारी रियासत की ग़िज़ाओं के बावजूद हम दूसरी रियासत की ग़िज़ाओं के भी आदी हैं और आसानी से इन ग़िज़ाई आदतों को अपनाते जा रहे हैं। और बच्चों, हमारी ग़िज़ाई आदतें आजकल बेहद तब्दील हो गई हैं और आम एक सी हो गई हैं। ऐसा क्यों? तो बच्चों, ये जो रसायल इश्तिहारात में ग़िज़ा के मुताल्लिक़, पकवान के मुताल्लिक़ अज्ज़ाए तरकीब दिए गए होते हैं ना, इससे और बच्चों, पकाने से मुताल्लिक़ टीवी पर जो प्रोग्राम्स आते हैं और मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर के इस्तेमाल से हमारी ग़िज़ाई आदतें आम हो गई हैं और हम ज़्यादातर बाहर की ग़िज़ाएँ खाने के आदी हो गए हैं, क्योंकि हमारे ग़िज़ा पर ये सारे अनासिर असरअंदाज होते हैं। और बच्चों, ये देखिए हम किस तरह की ग़िज़ाएँ खाते हैं। क्यों हम इस तरह की ग़िज़ा खाते हैं? सोचिए, इस तस्वीर पर गौर से देखिए, क्या हम कौन सी ग़िज़ा खाते हैं और क्यों इस तरह की ग़िज़ा हम खाते हैं। तो बच्चों, आपको कौन सी ग़िज़ा पसंद है?
यहाँ पर देखिए हरी सब्जियां हैं, ताज़ा फल हैं, और दूसरी जानिब हाँ वही पिज़्ज़ा, बर्गर, ये सारी चीज़ें मौजूद हैं। आपको इनमें कौन सी चीज़ पसंद है? हाँ मुझे मालूम है आपको पिज़्ज़ा, बर्गर पसंद है ना। तो देखिए बच्चों, इस तस्वीर पर भी गौर से देखिए। यहाँ पर जो हैं आलू, ताज़ा आलू नज़र आ रहे हैं। ये जो ताज़ा आलू और दूसरी जानिब आपको चिप्स की पॉकेट्स नज़र आ रहे हैं। बच्चों, आपको ताज़ा आलू लाकर चिप्स बनाकर खाना पसंद है या पॉकेट्स में मौजूद चिप्स खाना पसंद है? हाँ बिल्कुल, मैं जानती हूँ आपको पॉकेट्स की चिप्स ही ज़्यादा पसंद आए होंगे। और बच्चों, आपके पास पॉपकॉर्न्स होंगे और ज्वार का भुट्टा। तो आप ज्वार के भुट्टे को भूनकर खाना पसंद करोगे या बाज़ार में मिलने वाले पॉपकॉर्न्स? हाँ मुझे पता है, ज़्यादातर पॉपकॉर्न्स के तरफ ही हमारी तवज्जो जाएगी। यहाँ पर देखिए बच्चों, हाँ ये तो लजीज मज़ेदार आम हैं और आम का जूस है यहाँ पर। तो बच्चों, आपको क्या ज़्यादा पसंद है? हाँ आम तो बेहद पसंद है, लेकिन एक दो आम तो हम खा लेते हैं। जूस तो हमें हर मौसम में मिल जाता है। ठंडा ठंडा जूस पीना हमें बेहद अच्छा लगता है, तो हम जूस का ही इस्तेमाल ज़्यादा से ज़्यादा करते हैं। क्यों हम इस तरह की ग़िज़ाएँ खाते हैं? क्योंकि पैकेट और बोतलों में भरी ग़िज़ाई अशिया ज़्यादा लज़्ज़तदार मज़ेदार होने की वजह से इन दिनों हर कोई इन्हीं ग़िज़ाई अशिया को तरजीह दे रहा है। लेकिन क्या ये हमारी सेहत के लिए बेहतर है? चलिए इसकी खोज करें। तो बच्चों, आपके स्क्रीन पर जो है ताज़ा सेब, एक 100 ग्राम ताज़ा सेब में मौजूद अज्जा: कार्बोहाइड्रेट्स 14 ग्राम, रेशे 2.4 ग्राम हैं। इन्हीं सेब को अगर जूस बनाकर पॉकेट में डाल दिया गया है तो उसमें कार्बोहाइड्रेट्स की मिक़दार 11 ग्राम हो गई है और रेशेदार अज्जा 0.2 ग्राम। देखिए, आप ही मुआवजा कीजिए कितना तग़ज़ाई अशिया यहाँ पर कम हो गए हैं। तो बच्चों, आप यहाँ पर गौर से देखिए। यहाँ पर जो है 100 ग्राम गेहूं की बोरी है, इसमें मौजूद कार्बोहाइड्रेट्स 71 ग्राम और रेशेदार अज्जा 14 ग्राम। इसी गेहूं के आटे को इस्तेमाल करके जो बिस्किट बनाए गए हैं, गेहूं के बिस्किट, इसमें कार्बोहाइड्रेट्स जो है 46 ग्राम और रेशेदार अज्जा 9 ग्राम हो गए हैं। तो देखो बच्चों, कितना ज़्यादा यहाँ पर तग़ज़ियाई अशिया में फ़र्क आ गया है। आप खुद मुवाज़ना कीजिए। यहाँ पर ये जो नारियल हैं, ताज़ा नारियल 100 ग्राम में कार्बोहाइड्रेट्स जो है 15 ग्राम होता है, प्रोटीन 3.3 ग्राम। इसी नारियल को इस्तेमाल करके जो तेल बनाकर बॉटल पॉकेट्स में मौजूद होता है, ये इसका कार्बोहाइड्रेट्स जो है 6 ग्राम हो गया है और प्रोटीन जो है 2.3 ग्राम। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर तग़ज़ियाई अशिया में कितना फ़र्क हो गया है। देखिए बच्चों, किन किन तग़ज़ियाई अशिया में ज़्यादा मिक़दार में तग़ज़ियात मौजूद हैं, क्या पॉकेट्स में बनाए हुए या ताज़ा खुराकी अशिया में? बिल्कुल, ताज़ा खुराकी अशिया में ही ज़्यादा मिक़दार में तग़ज़ियात मौजूद हैं। चलिए बच्चों देखिए, हाँ, पैकेटों और बोतलों में महफूज खुराकी अशिया को बहुत दिनों तक महफूज रखने के लिए इसमें बिल्कुल कीमियाई अज्जा को शामिल किया जाता है। इसीलिए बच्चों, जो ताज़ा ग़िज़ाई अशिया हैं
ان سے پاکٹس میں موجود غذائی اشیاء کے تغذیات کم ہو گئے ہیں، کیونکہ اس میں کیمیائی اجزاء کو شامل کیا گیا ہے تاکہ بہت دنوں تک وہ محفوظ رہیں۔ بتائیے اب آپ کو کون سی غذا پسند ہے؟ آپ بتائیے کون سی غذا ہمارے صحت کے لیے مفید ہے؟ ہاں بتائیے۔ ہاں تازی غذا نا، بالکل۔ تو بچوں، ہر ایک محفوظ کردہ غذا میں کیمیائی اجزاء شامل ہونے کی وجہ سے بہت دنوں تک ان کو محفوظ رکھا جاتا ہے۔ اس طرح کے غذائی اشیاء کا زیادہ استعمال کرنا ہماری صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ پھر بھی بچوں، ہم جو ہیں آج کل زیادہ تر باہر کے غذائی اشیاء ہی کھاتے ہیں، جیسے پانی پوری، گوپی منچوری، ہاں سوس سے بھری غذائی اشیاء۔ تو ان ساری غذائی اشیاء کو ہم زیادہ سے زیادہ استعمال کرتے جا رہے ہیں۔ کیا ان ساری غذائی اشیاء کو ترک کر دینا چاہیے؟ نہیں نا، نہیں، بالکل۔ ان غذائی اشیاء کا بھی کبھی کبھار استعمال کر لینا چاہیے۔ کبھی آپ کے امی کی بنائی ہوئی غذا کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، کبھی کبھار ان غذائی اشیاء کا بھی استعمال کیجیے، پاکٹس میں موجود، بوتلوں میں موجود۔ ہاں بے حد ضروری وقت پڑنے پر ان غذائی اشیاء کا استعمال آپ کر سکتے ہو۔ لیکن بچوں، جب ان غذائی اشیاء کو آپ خریدتے ہو تو آپ کو کن نکات پر غور کرنا چاہیے جو ہمارے لیے مارکیٹ میں پاکٹس میں موجود ہیں غذائی اشیاء؟ تو انہیں خریدتے وقت ہمیں کن نکات پر غور کرنا چاہیے؟ ہاں بچوں، دیکھیے ان نکات کو تاریخ تیاری اور تاریخ خاتمہ اور اس خوراکی اشیاء میں شامل اجزاء اور کیمیائی اجزاء کی مقدار کو بھی دیکھ لینا چاہیے ایک وقت۔ اور بچوں، پاکٹس کو محفوظ رکھنے کے لیے درجہ حرارت، ہاں یہ بھی دیکھنا ضروری ہے۔ تو بچوں، میں نے آپ کے لیے مثال کے طور پر یہاں پر ہاں دیکھیے تاریخ تیاری اور تاریخ خاتمہ کس طرح سے دیکھیں۔ یہاں پر جو ہے مینوفیکچرنگ ڈیٹ دیا گیا ہے، آپ کے اسکرین پر نظر آ رہا ہے نا۔ یہاں پر مینوفیکچرنگ ڈیٹ یعنی 23/9/2020۔ ہاں اب بتائیے تاریخ خاتمہ کیا ہے؟ ہاں بیسٹ بیفور 12 months فرام مینوفیکچرنگ، یعنی یہ پاکٹ بنانے کے 12 مہینوں پہلے اس غذائی اشیاء کا استعمال کر لینا چاہیے، یعنی 23/9/2020 یعنی 23/8/2021 کے اندر ہی اس غذائی پاکٹ کا ہم استعمال کر لینا چاہیے۔ اگر زیادہ دن کے بعد اس کا استعمال کریں تو ہماری صحت پر برے اثرات پڑیں گے۔ تو بچوں، اس خوراکی اشیاء میں شامل اجزاء اور کیمیائی اجزاء ہاں کس طرح سے دیکھیں؟ ہاں دیکھیے یہاں پر انگریڈینٹ لکھا ہوا ہوتا ہے، تو وہاں پر کون کون سے اجزاء شامل ہیں اور اس کے بعد وہاں پر کون سے کیمیائی اجزاء شامل ہیں، جیسے ایمولیفائنگ اسٹیبلائزرنگ ایجنٹس، ایسیڈیٹی ریگولیٹرز، اسپائسز، کانڈیمنٹس، پریزرویٹیوز۔ ہاں یہ سارے جو ہیں کیمیائی اجزاء، اور جو ہمیں اجزاء چاہیے ٹومیٹو، پیریز، شوگر، واٹر، ایوڈائز، سالٹ، آنین، گارلک، یہ ساری چیزیں یعنی اس خوراکی اشیاء میں کون کون سی اجزاء شامل ہیں اور کون کون سے کیمیائی اجزاء شامل ہیں ضرور دیکھ لینا چاہیے، کیونکہ چند کیمیائی اجزاء سے ہمیں ہماری صحت کو نقصان پہنچ سکتا ہے
اور چند میں تو بہت زیادہ پریزرویٹیوز ڈالے ہوئے ہوتے ہیں، تو ان غذائی اشیاء کا ہمیں دیکھ کر ہی استعمال کرنا چاہیے۔ اور بچوں یہاں پر دیکھیے، ہاں پاکٹس کو محفوظ رکھنے کے لیے درکار درجہ حرارت، یعنی کس درجہ حرارت میں آپ اس غذا کو محفوظ رکھ سکتے ہیں، تو اس بوتل پر لکھا ہے ڈو ناٹ ریفریجریٹ، اسٹور ایٹ کول ٹیمپریچر، یعنی اس کو فریج میں یا ٹھنڈا ذخیرہ خانہ میں نہیں رکھنا چاہیے۔ اسٹور ایٹ روم ٹیمپریچر یعنی کمرے کی تپش پر ہی اس کو رکھنا چاہیے۔ تو بچوں یہ بھی دیکھنا بے حد ضروری ہے، چند غذائی اشیاء پر ہاں اسٹور ایٹ روم ٹیمپریچر لکھا ہوتا ہے، کبھی چند غذائی اشیاء پر ہاں ریفریجریٹ بول کے لکھا ہوا ہوتا ہے۔ تو ایسے وقت ہمیں دکاندار سے غذائی اشیاء لیتے وقت اس کا دھیان ضرور رکھنا چاہیے۔ اور ایک بچوں یہاں پر نیچے دیکھیے، آپ کو تیسری اور ایک لائن نظر آ رہی ہے، should be used preferably 1 month after breaking the seal، یعنی پہلے آپ نے جب تاریخ تیاری اور خاتمہ دیکھا تھا وہاں پر ہاں بیسٹ بیفور 12 months لکھا ہوا تھا، پھر یہاں پر یہ لائن کیوں؟ یعنی یہ غذائی اشیاء جب تک پاکٹ میں محفوظ ہے 12 مہینوں کے اندر استعمال کر سکتے ہیں۔ جب اس کی آپ ڈھکن کھول دیتے ہیں بوتل کی تو اس کو ہم 1 مہینے کے اندر ہی استعمال کرنا چاہیے۔ بچوں بالکل ان تمام چیزوں کا آپ دھیان رکھ کر ہی پاکٹس میں موجود غذائی اشیاء کو خریدنی چاہیے۔ دیکھیے بچوں ایک مرتبہ جو ہے رحیم ہاں شہد لانے کے لیے جاتا ہے، دکاندار جو ہے رحیم کو شہد فریج سے نکال کر دیتا ہے، تو رحیم دیکھتا ہے یہاں پر تو ڈو ناٹ ریفریجریٹ لکھا ہوا ہے، تو کیا یہ رحیم کو غذا خریدنی چاہیے؟ بالکل نہیں نا۔ اسی طرح سے سیما بھی دکان کو جاتی ہے اور اپنے دکاندار سے مکھن خریدتی ہے، ہاں اس کو دکاندار سامنے نظر آنے والا مکھن اٹھا کر دے دیتا ہے، تو سیما جھٹ سے چیک کرتی ہے، دیکھتی ہے یہاں تو ریفریجریٹ لکھا ہوا تھا، تو کیا سیما کو اس طرح کی غذا خریدنی چاہیے؟ یعنی مکھن کو فریج میں رکھنا تھا، شہد کو روم ٹیمپریچر پر رکھنا تھا۔ یہاں پر دیکھیے کیا اس طرح کی غذائی اشیاء کو ہم خریدنا چاہیے؟ ہاں بالکل نہیں، ان تمام چیزوں کا ہم دھیان رکھنا چاہیے۔ تو بچوں ہر کوئی آج کل پاکٹس کے چپس ہیں اور دوسرے چیزیں جو ان کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرتے ہیں، لیکن جب استعمال کرتے ہیں تو تاریخ تیاری اور خاتمہ دیکھنا چاہیے۔ اگر آپ اس کو دیکھے بغیر استعمال کر لیں تو آپ کی صحت کے لیے یہ ساری چیزیں ہاں مضر ہیں، کیونکہ پریزرویٹیوز کیمیائی اجزاء بھی اس میں شامل کیے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو آپ بچوں جب آپ دکان پر جاتے ہو تو ان تمام چیزوں پر غور کر کے ہی غذائی اشیاء کو خریدنا چاہیے۔ ہاں بچوں آپ خوراکی اشیاء کی پاکٹس اپنے گھر میں موجود خوراکی اشیاء کی پاکٹس لے کر میں نے جو اوپر بتائے ہیں اس سے پہلے جو نکات تاریخ تیاری، تاریخ خاتمہ، کیمیائی اجزاء اور شامل اجزاء اور کس درجہ حرارت پر چیزوں کو رکھنا چاہیے، ان تمام کی آپ نکات کی نشاندہی کیجیے۔ یہ سرگرمی آپ کے کتاب کے صفحہ نمبر 121 پر دی گئی ہے، کریں گے نا بچوں؟ آپ ضرور کیجیے، اس طرح سے آپ
जानकारी को इकट्ठा करते रहें। तो सोचिए बच्चों, मियाद ख़त्म खुराकी अशिया या जिसमें कसीर मिक़दार में कीमियाई अज्जा डाले गए हों, इनका खाया जाना ख़तरनाक होता है। क्यों? सोचिए, सोचकर अपनी नोटबुक में ज़रूर लिखिएगा। तो बच्चों, ये क्या है? फास्ट फूड, जंक फूड क्या है? जंक फूड और फास्ट फूड हमारी सेहत के लिए मुज़िर क्यों हैं? हाँ, वही बच्चों, आजकल जंक फूड और फास्ट फूड का चलन ज़्यादा हो गया है, क्योंकि हमें बाहर के चॉकलेट्स, हाँ, पिज़्ज़ा, बर्गर, सॉस, नूडल्स, आइसक्रीम, हाँ, गोभी मंचूरी, पानी पूरी और हाँ, चाइनीज़ की ग़िज़ाई अशिया बेहद पसंद है ना। तो ये सारी चीज़ें हमारी सेहत के लिए मुज़िर हैं। क्यों? क्योंकि इन तमाम ग़िज़ाई अशिया में बिल्कुल कीमियाई अज्जा ज़्यादा मिक़दार में शामिल होते हैं। तो बच्चों, हम ज़्यादा से ज़्यादा घर की बनी तग़ज़ियात का ही इस्तेमाल करना चाहिए। हाँ बच्चों, आप अपने अम्मी की बनाई हुई ग़िज़ाई अशिया का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें। कभी कभार इस्तेमाल कर सकते हैं, हाँ, इन सारी चीज़ों को भी कभी कभार इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन बच्चों, ये जो पिज़्ज़ा, बर्गर, समोसा, फ्लैक्स, सूप्स, नूडल्स, आइसक्रीम्स, चॉकलेट्स जो वग़ैरह जो हैं, इनको बास को इनमें नाकारा और नाक़िस ग़िज़ा माना गया है। तो नाकारा और नाक़िस ग़िज़ा क्या है? ये जो नाकारा और नाक़िस ग़िज़ा के मानी वो ग़िज़ाई अशिया जिनमें तग़ज़ियात की मिक़दार कम हो या हमारी सेहत के लिए गैर ज़रूरी हों, यानी या तो उसमें तग़ज़ियात कम होते हैं या नहीं तो ये हमारी सेहत के लिए बेहतर नहीं होते, इसलिए इन्हें नाकारा ग़िज़ा कहा जाता है। तो बताइए बच्चों, नाकारा ग़िज़ा सेहत के लिए अच्छी नहीं है, क्यों? बिल्कुल, आप जान चुके हो इसमें क्या क्या शामिल होता है। तो बच्चों, आप अपनी नोटबुक में इसे भी लिखिए। और बच्चों, आजकल जो है हमारी ग़िज़ाई आदतें तब्दील हो गई हैं, क्योंकि हाँ, सबको होटल का खाना, बाहर का खाना बेहद पसंद है, अच्छा लगता है ना। हाँ, और हम इतने मशगूल हो गए हैं, मसरूफ़ हो गए हैं कि हम बाहर की ग़िज़ा खाते रहते हैं। इसलिए बच्चों, इन ग़िज़ाई आदतों से हमारी सेहत पर क्या क्या असर होता है और इनकी तब्दीली से क्या क्या असरात होते हैं, देखिए, लोग बआसानी बीमार पड़ जाते हैं। देखिए, आप जानते हो ना, आपके घर में नानी, दादी, दादा, ये सारे जो बड़े बुज़ुर्ग हैं कितने सेहतमंद हैं। क्यों? सोचिए, हाँ, वो बिल्कुल घर का खाना ही ज़्यादा खाते थे, इसलिए वो सेहतमंद हैं। लेकिन आजकल जो हम बाहर के खाने की आदत हमें जो ज़बान के जायक़े के लिए खा रहे हैं, इससे क्या हो रहा है? हाँ, जहरीले कीमियाई अशिया एक के बाद दीगर हमारे जिस्म में दाखिल हो रहे हैं। तो इससे क्या होता है बच्चों? हमारे जिस्म में बीमारी से लड़ने की सलाहियत कम हो जाती है। हाँ बच्चों, मसालेदार और नाकारा ग़िज़ा, नाक़िस ग़िज़ा की वजह से मोटापा भी बढ़ जाता है। जानते हो बच्चों, हिंदुस्तान मोटापे में दूसरे नंबर पर है और डायबिटीज़, शुगर की बीमारी में हाँ अव्वल नंबर पर है। तो देखिए बच्चों, हाँ, ये क्या है? ग़िज़ा का इसराफ़। ये क्या है? हमारी खाई जाने वाली ग़िज़ा को
بچا کر پھینکنا غذا کا اسراف کہلاتا ہے۔ یعنی اب جب شادیوں میں دعوتوں میں جاتے ہو تو وہاں پر دیکھتے ہو یعنی غذا کتنی اسراف کی جاتی ہے، کتنی غذا کو پھینکا جاتا ہے۔ اور بچوں جب بھی آپ غذا لیں کھانے کے لیے اپنی برتن میں ضرورت کے حساب سے ہی غذا لیں۔ جو بچا کر اپنی پلیٹ میں غذا پھینکتے ہو اسے غذا کا اسراف کہتے ہیں۔ تو بچوں کبھی کبھار ہمیں ہماری پسند کی غذا ملنے پر تو تازہ غذا کو ہم پھینک دیتے ہیں، یہ بھی غذا کا اسراف ہی کہلاتا ہے۔ بچوں آپ کے لیے سرگرمی ہے، کن کن موقعوں پر غذا کا اسراف ہوتا ہے؟ تو بچوں آپ کے اس کتاب کے صفحہ نمبر 122 پر اس سرگرمی کو انجام دیجئے اور نوٹ کیجئے۔ اور بچوں یہاں پر دیکھیے آپ اچار کے ذائقے سے واقف ہونا، تو اچار خراب نہ ہونے کے لیے ہمارے گھر میں دادی، نانی، امی اچار میں زیادہ تر نمک اور تیل کی مقدار زیادہ ڈال کر انہیں محفوظ کرتے ہیں، اور زیادہ تر پھلوں کو ذخیرہ کرنے کے لیے کیمیائی اشیاء جیسے شکر کا استعمال کر کے محفوظ کرتے ہیں، جیسے آملے کا مربع بناتے ہیں۔ تو اس طرح ہم غذا کو ذخیرہ کر سکتے ہیں۔ اور کس طرح ہم غذا کا ذخیرہ کر سکتے ہیں؟ یہاں پر دیکھیے انگور کو سکھا کر منقع بنایا گیا ہے۔ بچوں آپ کے لیے ایک سرگرمی ہے، آپ کی کتاب کا صفحہ نمبر 123 میں سکھا کر کھائی جانے والی غذا اور سکھا کر محفوظ رکھی جانے والی غذا کی فہرست بنائیے۔ سوکھا انجیر، سوکھا آلو بخارا، سوکھی سمندری غذا، ادرک، سونٹ، دہی کے مرچ، چاول، پاپڑ، گوشت کو سکھا کر کباب بھی بنائے جاتے ہیں۔ اور بچوں مچھلی، گوشت، دودھ کو بھی محفوظ رکھنے کے لیے ریفریجریٹر یا ٹھنڈا ذخیرہ خانہ استعمال کیا جاتا ہے۔ تو بچوں اس طرح سے ہم غذا کو محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ بچوں اچھی غذا ہمیں جسمانی اور ذہنی طور پر صحت مند رکھتی ہے، یعنی اے ساؤنڈ مائنڈ ان اے ساؤنڈ باڈی۔ غذا ہماری زندگی کی ایک اہم ضروری شے ہے۔ صحت کے نقطہ نظر سے اپنے آپ کو تندرست رکھنے کے لیے اچھی غذا کھانی چاہیے۔ یعنی بچوں غذا سے ہی ہم صحت مند رہ سکتے ہیں۔ آپ نے اس میں جانکاری حاصل کی ہے۔ تو بچوں اپنے آپ کو تندرست چاق و چوبند رکھنے کے لیے ہماری غذا میں تمام تغذیات ضرورت کے مناسبت سے ہی ہونی چاہیے۔ اگر تغذیات کی کمی یا زیادتی ہمارے جسم کے لیے نقصان دہ ہے، جیسے کہ تیل، نمک، شکر، مکھن کم کھاؤ، دودھ، پنیر، سالم دانے، سوکھے دانے، میوے، انڈے، بیج کھانے میں اعتدال برتو، ترکاریاں، اناج، پھل، روٹی اس کا آپ زیادہ استعمال کریں۔ تو بچوں آج ہم نے غذائی عادتوں کی تبدیلی سے پڑنے والے صحت کے اثرات کو سمجھا، غذا کے اسراف کے مطلب کو جانا اور غذا کے محفوظ رکھنے کے طریقوں کو سمجھ چکے ہیں۔ تو بچوں لیجئے گھر پر کام، مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات دیجئے، غذائی عادتوں کی تبدیلی کے اثرات لکھیے، اور بنے بنائے غذائی پاکٹس خریدتے وقت کن نکات پر توجہ دینی چاہیے؟ بچوں بنے بنائے پیکٹس خریدتے وقت کن نکات پر توجہ دینی چاہیے؟ تو بچوں پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔ ಅನುದಿನ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ। Yes, sir. Yes, teacher. Present, ma'am.